ईरान ने अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में आबनाए हुर्मुज़ और जौहरी प्रोग्राम पर कोई बात ना करने का ऐलान कर दिया। पार्लिमानी सलामती कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी ने एक इंटरव्यू में वाज़ेह किया कि आबनाए हुर्मुज़ और जौहरी प्रोग्राम को कभी भी मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनाएंगे। उन्होंने ये भी बावर कराया कि अगर अमरीकी नाकाबंदी ख़त्म की जाती है तो ईरान के उसूल व ज़वाबित के तहत आबनाए हुर्मुज़ से जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त दी जाएगी, लेकिन दुश्मनों और फ़ौजी आमदोरफ्त की हरगिज़ इजाज़त नहीं होगी। یعنی یک پایه اساسی این پیروزی های ملت بزرگ و شگفتی ساز ما ژئوپلیتیک ماست، تنگه هرمز. ما این رو هرگز مثل اصلی توی مذاکره نمیبریم. آنچه که الان بنا هست این که چنانچه محاصره آمریکایی ها برداشته شد با ترتیباتی که جمهوری اسلامی ایران منظور میکنه تردد از تنگه هرمز، اون هم غیر نظامی غیر متخاصم صورت بگیره. چون دیدم میگن آقا باز شدن تنگه، برگشتن تنگه به روال قبل به اون معنا نیست. به اون معنا نیست. به اون معنا نیست که اصلا تاکید ماست، ملت ماست و اراده مسئولین.